अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं असगर हयात। नाज़रीन, हुकूमत और तहरीक लब्बैक के दरमियान 11 फरवरी को माहिदा हुआ, जिसके तहत हुकूमत ने यह ऐलान किया कि वो फ्रांस के सफ़ीर को मुल्क बदर करने के लिए जो ड्राफ्ट है वो तैयार करेगी और उसे कौमी असम्बली में पेश करेगी। और जिस पर तहरीक लब्बैक ने जो अपना 16 फरवरी का मार्च था उसे मुलतवी कर दिया था और नई तारीख जो है वो 20 अप्रैल रखी गई थी। 20 अप्रैल की डेडलाइन इंतहाई करीब है। हुकूमत उस हवाले से क्या इकदाम कर रही है, तहरीक लब्बैक क्या सोच रही है, और इस हवाले से मोस्ट रिलेटेड पर्सन जो है वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद से आज सवाल हुआ। और सवाल यही हुआ कि तहरीक लब्बैक का जो मार्च है उसकी डेडलाइन इंतहाई करीब है, तो हुकूमत जो माहिदा है उसके मुताबिक क्या कर रही है। उन्होंने इस सवाल के जवाब में क्या कहा, और इस पर फिर हमने बात की। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जो नॉर्थ पंजाब के अमीर हैं पीर अनायतुल हक साहब, उनसे हमने बात की। उनका इस पर क्या रद्द अमल आया वो भी उस हवाले से भी हम बात करेंगे। पहले सुनते हैं कि शेख रशीद साहब ने क्या कहा। जो तहरीक लब्बैक से हमारा मुआहदा है वो मैं फॉरेन मिनिस्टर को भी मिला हूँ खुद जाके, वो मैं फ़रोग़ नसीम साहब को भी मिला हूँ, कल इंशाअल्लाह वज़ीर आज़म को भी मिलूँगा। उनसे हमारा ये मुआहदा है कि ये कौमी असम्बली में लेकर जाएंगे और इंशाअल्लाह ताला उसका एक जो ड्राफ्ट फॉरेन ऑफिस और फ़रोग़ नसीम साहब और इंटीरियर मिनिस्ट्री और रिलीजियस अमूर जो करेंगे वो लेके जाएंगे। जी, आपने देखा कि वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने यह कहा कि उनकी मुलाकात हुई वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी से, वज़ीर कानून फ़रोग़ नसीम से, और उस हवाले से उनकी इस जो ये माहिदा था इस हवाले से बातचीत हुई। उनका ये कहना था कि 4 वजारतें हैं, जिसमें वजारत कानून है, वजारत मजहबी उमूर है, वजारत दाखिला है और वजारत ख़ारजा है, ख़ास तौर पर फ़ॉरेन ऑफिस है। इस हवाले से इस ड्राफ्ट को तैयार कर रहे हैं और ये ड्राफ्ट जो है वो तैयार करके कौमी असम्बली में पेश किया जाएगा। अब उनका ये भी कहना था कि उनकी मुलाकात है वज़ीर आज़म इमरान खान से और इस मामले पर उनसे भी बात होगी। अब इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि ये हुकूमत की तरफ से कहा गया है कि ड्राफ्ट तैयार किया जा रहा है, लेकिन मार्च की 20 अप्रैल क्योंकि 4-5 अप्रैल हो गया है, 10 से 15 दिन है हुकूमत के पास। हुकूमत एक्टिव तो हो गई है, लेकिन ज़राए का ये कहना है कि फ़ॉरेन ऑफिस जो है इस हवाले से काफ़ी ताख़ीरी हरबा इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि फैटफ में पाकिस्तान को जो फ्रांस है उसने मुखालफत की है। इसके बाद हुकूमत की कुछ सियासी शख्सियात हैं, उनका ये कहना है कि इसको थोड़ा सा लेट किया जाए, कुछ ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल किए जाएँ, शायद ये कोरोना का कोई बहाना बनाया जाए या कुछ चीज़ें इस तरह की जाएँ, और शायद हुकूमत की तरफ से ये कहा जाए कि ड्राफ्ट पे कंसेंसस पहले क्रिएट किया जाएगा और फिर कौमी असम्बली में जो है वो पेश किया जाएगा। तो शायद इस हवाले से हुकूमत के कुछ सियासी जो लोग हैं, जो जुम्मा हैं, वो हुकूमत को ये मशवरा दे रहे हैं कि क्योंकि आगे रमज़ान भी आ रहा है और 14 अप्रैल को पहला रोज़ा होगा, उसके बाद 20 अप्रैल के मार्च का जो ऐलान किया गया है तहरीक लब्बैक की तरफ से वो रमज़ान में शायद मुमकिन ना हो सके। तो इसमें इस मौके का फ़ायदा उठाते हुए हुकूमत जो है वो इस हवाले से कुछ ताख़ीरी हरबा इस्तेमाल कर सकती है। मेरी जो है वो बात हुई तहरीक लब्बैक पंजाब के नायब अमीर हैं पीर अनायतुल हक साहब, उनसे बात हुई और उनसे मैंने यही पूछा कि ये जो ड्राफ्ट है इस हवाले से वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने दावा किया है कि ड्राफ्ट तैयार किया जा रहा है। तो 16 फरवरी को ये 11 फरवरी को ये माहिदा हुआ था, तकरीबन 2 माह गुजरने को हैं। तो क्या ड्राफ्ट हुकूमत की तरफ से कोई ड्राफ्ट शेयर किया गया आपकी तरफ से, या आपको बताया गया, या आपसे कोई रब्ता किया गया? तो उनका ये कहना था कि ऑफिशियल तौर पर कोई रब्ता हुकूमत की तरफ से नहीं किया गया, ना ही ड्राफ्ट शेयर किया गया है, ना ही उसका कंटेंट अभी तक तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साथ शेयर किया गया है। उनका ये कहना था कि इंतहाई संजीदा मामला है और हम समझते हैं कि हुकूमत जो है वो हमारी जो डेडलाइन है 20 अप्रैल की, उस तक जो है वो इस ड्राफ्ट को तैयार करके कौमी असम्बली में पेश करेगी और कोई ताख़ीरी जो हरबा है इसमें इस्तेमाल नहीं करेगी। पीर अनायतुल हक जो अमीर हैं नॉर्थ पंजाब के, उनका ये कहना था कि इंतहाई हसास नौइयत का ये मामला है और हुकूमत को फिलफोर तहरीक लब्बैक के साथ जो माहिदा है उस पर अमल दरामद करना चाहिए। माहिदा जो है तहरीक लब्बैक का और हुकूमत का ये क्लियर कट है कि हुकूमत ड्राफ्ट तैयार करेगी और उसे
قومی اسمبلی میں پیش کرے گی اور یہ 20 اپریل سے پہلے ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ اس میں کسی قسم کا وہ تاخیری حربہ جو ہے وہ ہم استعمال نہیں کرنے دیں گے۔ مارچ کے حوالے سے، مارچ کی تیاریوں کے حوالے سے میں نے ان سے پوچھا کہ مارچ کی تیاریاں آیا کی جا رہی ہیں یا تحریک لبیک جو ہے وہ حکومت کی طرف سے جو کوئی رسپانس ہے یا ڈیڈ لائن کا انتظار کر رہی ہے، تو انہوں کا یہ کہنا تھا کہ مارچ کی جو ہے وہ تیاریاں ہیں وہ مکمل کی جا رہی ہیں اور کارکن تیار ہیں۔ جو سعد رضوی صاحب ہیں وہ خود جو ہے کارکنوں کو موبلائز کر رہے ہیں، تو مارچ کے لیے ہر طرح سے جو ہی مرکزی امیر کی طرف سے جو کال دی جائے گی مارچ کی، تو تحریک لبیک پاکستان پورے ملک سے مارچ کرے گی اور لوگ دیکھیں گے کہ پھر یہ کتنا بڑا مارچ ہوگا۔ ان سے میں نے یہ بھی پوچھا کہ حکومت سمجھ رہی ہے کہ شاید رمضان کی وجہ سے یہ مارچ نہ ہو سکے، تحریک لبیک یہ مارچ نہ کر سکے، شاید یہ مارچ ڈیلے کا شکار ہو جائے۔ تو ان کا یہ کہنا تھا کہ رمضان میں اگر غزوہ بدر ہو سکتا ہے، رمضان میں اگر جنگیں ہو سکتی ہیں، تو رمضان میں مارچ ہو سکتا ہے اور اسلام آباد کی طرف ہر صورت ڈیڈ لائن گزرنے کے بعد اسلام آباد کی طرف مارچ کریں گے۔ ان سے میں نے بھی یہ بھی پوچھا کہ حکومت اگر کوئی اسٹرکٹ ایکشن لیتی ہے، اگر گرفتاریاں کرتی ہے تو کیا کرے گے؟ تو ان کا یہ کہنا تھا کہ تحریک لبیک یہ سمجھتی ہے کہ ناموس رسالت پہ کسی قسم کا حرف نہیں آنے دیں گے اور اسلام آباد کی طرف ہر صورت مارچ کریں گے، اور اگر حکومت نے رکاوٹیں کھڑی کرنے کی کوشش کی، گرفتاریاں کی، تو ہم رمضان جو ہے وہ جو جیل ہیں ان میں گزاریں گے، لیکن ہم مارچ سے رکیں گے نہیں۔ تو میں نے ان سے یہ پوچھا کہ حکومت کے ساتھ جو معاہدہ تھا وہ یہ بھی تھا کہ 4تھ شیڈیول میں جو شامل تحریک لبیک کے لوگ ہیں ان کو جو ہے وہ 4تھ شیڈیول سے نکال دیا جائے گا۔ تو ان کا یہ کہنا تھا کہ اس حوالے سے بھی حکومت نے مکمل عمل درآمد نہیں کیا، لیکن جزوی عمل درآمد کیا ہے، اور کچھ جو تحریک لبیک کے اہم رہنما ہیں، کچھ لوگ ہیں، ان کے نام ابھی تک 4تھ شیڈیول میں شامل ہیں۔ تو یہ انتہائی اہم موقف جو تھا تحریک لبیک کی طرف سے، پیر عنایت الحق صاحب جو امیر ہیں نارتھ پنجاب کے، ان کی طرف سے سامنے آیا، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ ہر صورت مارچ جو ہے وہ کیا جائے گا اور ناموس رسالت پر کسی قسم کا حرف نہیں آنے دیں گے، فرانس کے سفیر کو ملک بدر کریں گے۔ اب اس میں دن انتہائی کم رہ گئے ہیں، تقریباً 10 سے 15 دن ہیں، اور حکومت جو ہے وہ آج بات شیخ رشید صاحب کی آپ نے سنی کہ انہوں نے کہا کہ ڈرافٹ ہم نے تیار کر لیا ہے، لیکن وزیر اعظم سے ان کی جو ملاقات ہوگی، وزیر اعظم سے ملاقات میں وہ تمام چیزیں ڈسکس کریں گے، تمام جو پہلو ہیں میں نے جو بتائے ہیں ان پر یہ غور کیا جائے گا، اور اس حوالے سے کوئی حکومت کی حکمت عملی سامنے آئے گی کہ حکومت آخر کرنا کیا جا رہی ہے، کیسے یہ چیز کی جائے گی، اور اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز ہے جو کنسنسس کریٹ کرنا، اتفاق رائے پیدا کرنا۔ تو حکومت مختلف جماعتوں سے رابطہ کرے گی، کس طرح سے اس ڈرافٹ پہ کنسنسس کریٹ کیا جائے گا، اور کیا جماعتیں جو ہیں، مختلف سیاسی جماعتیں، کیا کوئی جماعت ایسا کر سکتی ہے کہ اس ڈرافٹ کی مخالفت کر سکتی ہے۔ یہ جو تمام چیزیں ہیں آنے والے دنوں میں واضح ہو جائیں گی۔ اہم ترین ملاقات جو ہے وہ شیخ رشید کی وزیر اعظم کے ساتھ ہوگی، اس کے بعد سچویشن جو ہے وہ واضح ہوتی رہے گی۔